उसे ऊंचा सुनाई देता है, ऊंचा सुनाई देता है क्या तुम्हें, उसकी दादी को ऊंचा सुनाई देता है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ इन रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं ऊंचा सुनाई देना, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में हार्ड ऑफ हेयरिंग। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस हार्ड ऑफ हेयरिंग प्लस अदर वर्ड्स अगर हों। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। उसे ऊंचा सुनाई देता है, ही इज़ हार्ड ऑफ हेयरिंग, ही इज़ हार्ड ऑफ हेयरिंग। ऊंचा सुनाई देता है क्या तुम्हें, आर यू हार्ड ऑफ हेयरिंग, आर यू हार्ड ऑफ हेयरिंग। उसकी दादी को ऊंचा सुनाई देता है, हिज ग्रैंड मदर इज हार्ड ऑफ हेयरिंग। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। आजकल उसके पापा को ऊंचा सुनाई देता है, हिज फादर इज हार्ड ऑफ हियरिंग नोअडेज, हिज फादर इज हार्ड ऑफ हियरिंग नोअडेज। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मेरी माँ को ऊंचा सुनाई देता है, मेरी माँ को ऊंचा सुनाई देता है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। हो सके तो मुझे कॉल कर देना, हो सके तो मुझे भूल जाना, हो सके तो उसे बता देना। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं हो सके तो, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में इफ़ पॉसिबल। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सेंटेंस प्लस इफ़ पॉसिबल। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। हो सके तो मुझे कॉल कर देना, कॉल मी इफ़ पॉसिबल, कॉल मी इफ़ पॉसिबल। हो सके तो मुझे भूल जाना, फॉरगेट मी इफ़ पॉसिबल, फॉरगेट मी इफ़ पॉसिबल। हो सके तो उसे बता देना, टेल हिम इफ़ पॉसिबल, टेल हिम इफ़ पॉसिबल। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। हो सके तो हम फिर मिलेंगे, वी विल मीट इफ़ पॉसिबल, वी विल मीट इफ़ पॉसिबल। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। हो सके तो यहाँ ज़रूर आना, हो सके तो यहाँ ज़रूर आना। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। हो सकता है वो चला गया हो, हो सकता है वो दोनों पहुंच गए हों, हो सकता है उसने सबको बता दिया हो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं हो सकता है, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में मे बी। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। मे बी प्लस सब्जेक्ट प्लस हेज या हैव। हिज ये ही शी इट या सिंगुलर नेम के साथ यूज होता है। हैव ये आई वी दे या प्लूरल नेम के साथ यूज होता है। प्लस V3 यानी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। हो सकता है वो चला गया हो, मे बी ही हैज़ गॉन, मे बी ही हैज़ गॉन। हो सकता है वो दोनों पहुंच गए हों, मे बी दे बोथ हैव रीच्ड, मे बी दे बोथ हैव रीच्ड। हो सकता है उसने सबको बता दिया हो, मे बी ही हैज़ टोल्ड एवरीवन, मे बी ही हैज़ टोल्ड एवरीवन। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से। दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। हो सकता है उसे पता चल गया हो, हो सकता है उसे पता चल गया हो। मे बी ही हैज़ कम टू नो, मे बी ही हैज़ कम टू नो। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। हो सकता है वो आ गई हो, हो सकता है वो आ गई हो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। लिख कर ले लो वो फ़ोन नहीं उठाएगा, लिख कर ले लो वो कभी नहीं सुधरेगा, लिख कर ले लो
وہ کھیل رہا ہوگا. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں لکھ کر لے لو. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ پلس سینٹینس. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین لکھ کر لے لو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. لکھ کر لے لو وہ فون نہیں اٹھائے گا. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ پیک اپ دا فون. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ پیک اپ دا فون. لکھ کر لے لو وہ کبھی نہیں سدھرے گا. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ مینڈ ہز وے. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ مینڈ ہز وے. لکھ کر لے لو وہ کھیل رہا ہوگا. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی وڈ بی پلینگ. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی وڈ بی پلینگ. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. لکھ کر لے لو وہ نہیں آئے گا. لکھ کر لے لو وہ نہیں آئے گا. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ کم. ٹیک مائی ورڈز فار ایٹ ہی ول ناٹ کم. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. لکھ کر لے لو وہ نہیں جائے گا. لکھ کر لے لو وہ نہیں جائے گا. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس مین. آج وہاں جانا ٹھیک نہیں ہے. یہاں کام کرنا ٹھیک نہیں ہے. اس سے بات کرنا ٹھیک نہیں ہے. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں ٹھیک نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں اٹ از ناٹ ورتھ وائل. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. اٹ از ناٹ ورتھ وائل پلس ورب پلس ING پلس ادر ورڈز. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. آج وہاں جانا ٹھیک نہیں ہے. اٹ از ناٹ ورتھ وائل گوئنگ دیئر ٹوڈے. اٹ از ناٹ ورتھ وائل گوئنگ دیئر ٹوڈے. یہاں کام کرنا ٹھیک نہیں ہے. اٹ از ناٹ ورتھ وائل ڈوئنگ ورک ہیئر. اٹ از ناٹ ورتھ وائل ڈوئنگ ورک ہیئر. اس سے بات کرنا ٹھیک نہیں ہے. اٹ از ناٹ ورتھ وائل ٹاکنگ ٹو ہم. اٹ از ناٹ ورتھ وائل ٹاکنگ ٹو ہم. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اسکول میں پڑھنا ٹھیک نہیں ہے. اسکول میں پڑھنا ٹھیک نہیں ہے. اٹ از ناٹ ورتھ وائل اسٹڈیئنگ ان دی اسکول. اٹ از ناٹ ورتھ وائل اسٹڈیئنگ ان دی اسکول. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. رات میں دیر سے سونا ٹھیک نہیں ہے. رات میں دیر سے سونا ٹھیک نہیں ہے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس مین. کتنا بڑا بیوقوف ہے وہ. کتنا محنتی لڑکا ہو تم. کتنا بڑا کم چور ہے وہ. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کتنا. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں سچ آ. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر دیکھتے ہیں. سچ آ پلس ایڈجیکٹو پلس ناؤن یا پروناؤن پلس ایز یا آر. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. کتنا بڑا بیوقوف ہے وہ. سچ اے بگ فول ہی از. سچ اے بگ فول ہی از. کتنا محنتی لڑکا ہو تم. سچ اے ہارڈ ورکنگ بوائے یو آر. سچ اے ہارڈ ورکنگ بوائے یو آر. کتنا بڑا کم چور ہے وہ. سچ اے بگ شرکر ہی از. سچ اے بگ شرکر ہی از. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کتنا بڑا ڈرپوک ہو تم. کتنا بڑا ڈرپوک ہو تم. سچ اے بگ کاورڈ یو آر. سچ اے بگ کاورڈ یو آر. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کتنا بڑا شرارتی ہے تمہارا بھائی. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس مین. تم سے وقت پر آنے کی امید کی جاتی ہے. اس سے اچھا پڑھانے کی امید کی جاتی ہے.
आपसे सच बोलने की उम्मीद की जाती है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं उम्मीद की जाती है। इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में सपोज्ड टू। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस सपोज्ड टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुमसे वक्त पर आने की उम्मीद की जाती है। यू आर सपोज टू कम ऑन टाइम। यू आर सपोज टू कम ऑन टाइम। उससे अच्छा पढ़ाने की उम्मीद की जाती है। ही इज सपोज टू टीच बेटर। ही इज सपोज टू टीच बेटर। आपसे सच बोलने की उम्मीद की जाती है। यू आर सपोज टू स्पीक द ट्रूथ। यू आर सपोज टू स्पीक द ट्रूथ। बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उससे डॉक्टर बनने की उम्मीद की जाती है। उससे डॉक्टर बनने की उम्मीद की जाती है। ही इज सपोज्ड टू बी अ डॉक्टर। ही इज सपोज्ड टू बी अ डॉक्टर। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। तुमसे यहाँ आने की उम्मीद की जाती है। तुमसे यहाँ आने की उम्मीद की जाती है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मना।